वेलकम टू शाह ग्रुप एजुकेशनल चैनल। प्यारा वारो आऊं अमरजीत सिंधिया जी टीचर आहियां ऐं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सां पंहिंजो अॼु जो लेक्चर शुरू कंदी आहियां। असांजो मज़मून आहे सिंधी, क्लास असांजी आहे 8, यूनिट असांजो आहे पहिरियों ऐं ॾींहुं असांजो आहे ॿियूं ऐं हफ़्तो ॿियूं। हीअ असांजी सिंधीअ जी किताब आहे ऐं हिन मां शामिल असांजो सबक ऐं नज़्मूं आहिनि। अॼु असांजो लेक्चर सबक हिज्जतुल विदा वारो खुतबो के बारे में है। प्यारे बच्चों, हमने आपको सिलेबस पढ़ाया था, तो हमने अपना पहला सबक कौन सा बताया था आपको? जी बिल्कुल सही, ये ही सबक था, हिज्जतुल विदा वारो खुतबो। थोड़ी सी हमने आपको इसकी तफसील बताई थी। आइए हम इस सबक में वजाहत करते हैं कि इस सबक के अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं हमारे पास। सबक की वजाहत करेंगे हम। पिछले डी साल के जुलहज महीने में हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन अटकल 1,40,000 मुसलमानन की जमात से आखिरी हज अदा कियो। मनासिक की अदायगी का पोइ पाण अरफात के मैदान में डाचे से चढ़ी खुतबो ॾिनायूं। प्यारे बच्चों, इस पैराग्राफ में कहा जा रहा है कि हिजरत के 10वें साल जुलहज का महीना था, जिसमें हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन, अटकल के मायने होते हैं तकरीबन 1,40,000 मुसलमानों की जमात के साथ आखिरी हज अदा किया। और हज के तमाम मनासिक यानी तमाम अरकान जो होते हैं हज के, वो अदा करने के बाद आप जब अरफात के मैदान में रुके तो आपने वहाँ ऊँटनी पर बैठकर एक खुतबा दिया था। यो खुतबो मिस्कीनन, बानन, ज़ालन, यतीमन के हक़न जो खुलियल पिदरनामो हो। उन मां पाण सगोरन मुसलमानन के तौहीद जी अमानत ऐं क़ुरान के दस्तूर के सासा सांदी रखण जो ताकीद फरमायो। हिक ॿिए जी जानियन, लजन ऐं मिल्कियतन जी एहतराम रखण जी तलकीन कयायूं। बानन सां शफ़क़त, यतीमन सां महिरबानी ऐं मिस्कीनन जी संभाल ऐं औरतन सां अदल ऐं संदसि हक़न जी हुरमत जो ताकीद कयायूं। संदसि खुतबे जूं की अहम ॻाल्हियूं ही आहिनि। प्यारे बच्चों, आपका ये खुतबा औरतों के लिए, गुलामों के लिए, यतीमों के लिए और मिस्किनों के लिए उनके हुकूक की एक खुली दस्तावेज था। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को तौहीद की एक अमानत जो अल्लाह ताला की तरफ से मुंतकिल हुई थी, यानी कुरान पाक का जिक्र किया जा रहा है, कुरान पाक के उसूलों को अपनी सांसों के साथ रखने की ताकीद फरमाई, यानी अपने अमल में शामिल करने की ताकीद फरमाई। आपने बताया कि एक दूसरे की जानें, इज्जतें और मिल्कियतों का एहतराम रखें, इसकी आपने तलकीन की। और गुलामों के साथ शफ़क़त, यतीमों के साथ मेहरबानी, मिस्कीनों की देखभाल और औरतों के साथ अदल और उनके हुकूक की इज्जत करने की ताकीद भी की। आपके खुतबे की कुछ अहम बातें आगे बयान की जा रही हैं। आइए हम देखते हैं कि उन बातों में हमें क्या बताया जा रहा है। जी बच्चों, आपने फरमाया, अऊं अॼु के ॾींहुं जालियत जी समूरियन रस्मन के पंहिंजे पेरनि हेठां लटाड़ियो थो। अल्लाह ताला अवां खां जालियत जूं गुमराहियूं दूर कयूं ऐं नस्बी फ़ख़्र ख़त्म करी छॾियाई। मोमिन इज़त वारो ऐं फाजिर ज़लील आहे। अॼु खां पोइ अरबीअ के अजमी ते ऐं अजमीअ के अरबी ते का बि फज़ीलत कान आहे। सभु इंसान आदम जो औलाद आहिनि ऐं आदम के मिटी मां पैदा कयो वियो हो। हर को मुसलमान ॿिए मुसलमान जो भाउ आहे ऐं सभु मुसलमान हिकु बिरादरी आहिनि। देखिए, आपने वाज़ेह तौर पर यह बता दिया कि मैं आज के दिन जालियत की तमाम रस्मों को अपने पैरों तले कुचलता हूँ। आपने ये कहा कि अल्लाह ताला ने हम से जालियत की गुमराहियों को दूर कर दिया है और नस्बो हसब का फ़ख्र जो है वो ख़त्म कर दिया है। सिर्फ आपने ये कहा कि मोमिन इज्जत वाला है और फाजिर जो है यानी गुनाहगार जो है वो जलील है। आज के बाद किसी अरबी को
کسی اجمی پر اور کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت یا برتری حاصل نہیں ہے. یعنی سب انسان آدم کی اولاد ہے اور آدم کو مٹی سے بنایا گیا تھا. ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے اور سب مسلمان ایک برادری کی شکل میں ہیں. یعنی آپ نے واضح کر دیا کہ کسی کو کسی پر برتری اور کوئی کسی کو کسی سے کمتر نہ سمجھے. سب مسلمان آدم کی اولاد ہیں اور مٹی سے سب کو بنایا گیا ہے. ایک دوسرے کے بھائی ہیں اور برادری کی شکل میں ہیں. اب یہاں پر آگے آپ نے مزید فرمایا، اے انسانوں پنجے غلامن جو خیال رکھو جے کی ابھی کھاؤ سو انہن کے کھا رہے ہو اور جے کی وہاں پہریو سو انہن کے پہرائے ہو. آپ نے کہا کہ لوگوں اپنے غلاموں کا خیال رکھو، یعنی جو آپ کے ملازمین ہیں ان کا خیال رکھیں. جو آپ خود کھائیں وہ ان کو کھلائیں اور جو آپ خود پہنیں وہ ان کو پہنائیں. عورتن کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کا ڈجیندہ رہو. عورتن تے اواں جا انہن جا اواں تے حق آئیں. اواں جو جانیوں اواں جا مال ایک ॿिए سے اहिड़ी طرح حرام کیا وجن था جہڑی طرح جو کہ دی ہن شہر میں خون خرابہ حرام تھیل ہے. سیکنڈ پیراگراف میں آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے کہا عورتوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. عورتوں پر ہمارے اور ہم پر ان کے حقوق ہیں. آپ کی جانیں اور آپ کا مال ایک دوسرے پر اس طرح حرام کیا جا رہا ہے جس طرح آج کے دن اس شہر میں نے خون خرابے کو حرام قرار دے دیا ہے. یعنی دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے انسانوں کو جو ہے زندگی گزارنے کے طور طریقے ان پر واضح کر دیے. آگے پڑھتے ہیں بچوں. ہم آگے یہ بتایا جا رہا ہے فرسٹ والے پیراگراف میں اواں وٹی کیڑی شے چھڈی ونجی رہیو آیا جے کڈن اواں ان کے مضبوطیاں سان دلیندہ تے کڈن با گمراہ نہ تھیندا. یہ ہے اللہ جو کتاب. آپ نے کہا کہ میں آپ کے پاس ایک ایسی چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر آپ اس کو مضبوطی کے ساتھ تھام لیں گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے، اور وہ ہے اللہ کی کتاب. یعنی آپ نے وضاحت کی کہ میں اللہ کا کلام یعنی قرآن پاک آپ کے پاس چھوڑ کر جا رہا ہوں. میں نے آپ پر ساری آیات واضح کر دی ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے کیا چاہ رہے ہیں، تو آپ اس کو اپنے اعمال میں شامل کر لیں تو آپ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. قرض ادا کیو ویجے اداری شے واپس ڈنی ونجی ضامن قرض بھری ڈیण لائے بدھیل ہے. آپ نے مزید کہا کہ آپ کے اوپر اگر کسی کا قرض ہے تو ادا کریں، ادھار لی ہوئی چیز کو واپس کریں، اور ضامن اگر آپ نے کسی کو بنایا ہے تو وہ آپ کے قرض کی ادائیگی کے لیے پابند ہے. آخر میں آپ لوگوں کو خبردار کر رہے ہیں، خبردار متا منہ کھا پو گمراہ تھی وجو ایک بئی جو سسیوں لائندہ رہو. اواں کے اللہ ذوالجلال کے آڈو عزیز کہणو ہے یہ اواں کے عملن بابے تواں کا پچھاڑو کندو. ॾोहारी पंहिंजे ॾोह लाइ ख़ुदि ज़िम्मेवार आहे. पीउ जे ॾोह लाइ पुटु ऐं पुट जे ॾोह लाइ पीउ ज़िम्मेवार न आहे. जेकॾहिं को बिनकारो ऐं सीधी शख़्स तव्हांजो अमीर हुजे ऐं अव्हां खे अल्लाह ताला जी किताब मुआफ़िक़ हलाए त इन जी इताअत ऐं फर्माबरदारी करियो. आपने अपने इस पैराग्राफ में लोगों को खबरदार करते हुए कहा कि खबरदार मेरे बाद गुमराह मत हो जाना कि एक दूसरे की जानें ख़त्म करने लगो, यानी एक दूसरे को मारने लगो. तो आप गुमराही की शक्ल है एक, तो आप गुमराह ना हो. हम सबको ये याद रखना है कि हम सबको अल्लाह ज़ुल्जलाल के सामने हाजिर होना है. वो हमसे हमारे अमालों के बारे में पूछगछ करेगा. और ये ज़हन में रखें कि दोहारी यानी गुनाहगार अपने गुनाह के लिए खुद जिम्मेदार है. बाप ने अगर गुनाह किया है तो उसके लिए बेटा, और बेटे ने अगर गुनाह किया है तो उसके लिए बाप जिम्मेदार नहीं है. अगर आप पर कोई स्याह फाम शीदी शख्स आपका अमीर बना दिया जाए, यानी आपका हाकिम मुकर्रर कर दिया जाए, और वो आपको अल्लाह की किताब के उसूलों के मुताबिक चलाए, तो आपका फ़र्ज़ है कि आप उनकी अताअत और फर्मा बरदारी करें. तो बच्चों ये जो है सबक था हमारा हज्जतुल विदा वारो खुतबो. इसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी उसूल हमें बताए थे ज़िंदगी गुजारने के, वो सब हमने आप पर वाज़े किए यहाँ पर. और उम्मीद करती हूँ सबक की वजाहत आपको अच्छी तरह से समझ में आई होगी. अब हमारे पास सबक का हम आपसे किसी भी पैराग्राफ का इमला लेंगे. तो आपको तमाम पैराग्राफ मैंने पढ़ा दिए हैं, समझा भी दिए हैं, उम्मीद करती हूँ समझ में भी आ गए होंगे. तो सबक के किसी भी पैराग्राफ की जो है वो इमला लिया जाएगा
اور بچوں آخر میں جو ہے رسول پاک نے سب کو الوداع کہا تھا اور اللہ تعالیٰ کو گواہ کرا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ گواہ رہیے گا، میں نے آپ کے پیغامات ان تک پہنچا دیے ہیں۔ اور تمام وہاں موجود مسلمانوں سے یہ بھی کہا تھا آپ نے کہ جو لوگ یہاں موجود نہیں ہیں، میری یہ ساری باتیں آپ کا فرض ہے آپ ان تک پہنچائیں۔ تو ہم سبق عزت الوداع وارو خطبوں کا آپ کا کسی بھی پیراگراف کا اس میں سے املا لیں گے تو آپ کو املے کی تیاری کر کے آنی ہے۔ امید کرتی ہوں لیکچر آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ہماری۔ اللہ حافظ۔